अस्सलाम वालेकुम। आई होप एवरीवन इज़ फाइन। आज हम बात करेंगे WH क्वेश्चंस के बारे में कि WH क्वेश्चंस क्या है और WH फैमिली क्या है। तो शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। WH क्वेश्चंस हमारा टॉपिक है कि WH क्वेश्चंस क्या है। WH फैमिली में फिर बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, लेकिन आज हम बात करेंगे WH क्वेश्चंस के बारे में। इवन तो आई विल गिव यू अ शॉर्ट समरी ऑफ WH फैमिली एज वेल कि WH फैमिली किसे कहते हैं और वो इस्तेमाल में कैसे लाते हैं। WH क्वेश्चन को WH क्वेश्चन इसलिए कहते हैं कि इसके स्टार्ट में या इसकी स्पेलिंग में जो है WH आ जाता है और ये एक सवाल पूछता है, इसलिए इसको WH क्वेश्चंस कहा जाता है। WH उसकी स्पेलिंग की वजह से और क्वेश्चंस उसकी सवाल पूछने की वजह से इसे नाम दिया गया है। इसकी एक रीज़न है कि WH क्वेश्चन जो है ये कोई भी सवाल जब पूछता है तो डिटेल में जवाब वो मांगता है। उसका जवाब आप यस या नो में नहीं दे सकते। यस और नो क्वेश्चंस कैन बी यूज्ड इन टेंसेज जिसमें स्टार्ट में WH क्वेश्चन ना आया हो, सिंपल सवाल हो। फॉर एग्जांपल, डिड यू स्लीप वेल, क्या तुम अच्छे से सोए थे, तो इसका जवाब आप यस नो में दे सकते हैं। या डू यू स्लीप वेल, क्या तुम अच्छे से सोते हो रोज़ाना के मामूल पे, तो आप इसका जवाब भी यस और नो में दे सकते हैं। बट इफ़ आई आस्क यू कि व्हाट डिड यू ईट, तुमने क्या खाया, तो इसका जवाब आप यस नो में नहीं दे सकते क्योंकि आपको उसको डिटेल में जवाब देना होगा। या वेयर डू यू लिव, तुम कहाँ रहते हो, तो इसका जवाब भी आप यस नो में नहीं दे सकते, आप उसका जवाब डिटेल में देंगे कि मैं यहाँ रहता हूँ। कुछ क्वेश्चंस के बारे में बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पाए जाते हैं। अगर कोई इंटरनेट में जाए या बुक्स में देखे तो उसमें हर शख्स को 2 या 3 से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे, क्योंकि बाज़ लोग का मानना है कि WH क्वेश्चंस हमारे पास सिर्फ 5 है। वो कहते हैं कि बेसिकली हमारे पास WH क्वेश्चंस ओनली 5 है, जिसमें व्हाट, हु, वेयर, व्हेन और व्हाई आता है। लेकिन उसके मुकाबले में बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, WH क्वेश्चन जो है वो हमारे पास 7 है, जिसमें व्हाट, हु, वेयर, व्हेन, व्हाई, विच और हाउ आता है। फर्स्ट जो कंसेप्ट है उसमें विच और हाउ को एस्केप किया गया है, क्योंकि वो मानते हैं कि ये जो ऊपर 5 बेसिक है इसी में से ये उठाए गए हैं या इसी में से ये बनाए गए हैं। तो इसलिए पहले वाले जो लोग या कंसेप्ट है वो बेसिकली उसे 5 मानते हैं और दूसरा जो कंसेप्ट है वो बेसिकली उसे 7 मानते हैं। WH क्वेश्चंस के बारे में तीसरा जो कंसेप्ट है वीडियोस में या फिर इंटरनेट में जो या बुक्स में जो मिलता है स्टूडेंट्स को, वो फिर कहते हैं कि हमारे पास सिर्फ 6 WH क्वेश्चंस है, जिसमें वो विच को स्किप करते हैं। वो कहते हैं कि व्हाट, हु, वेयर, व्हेन, व्हाई और हाउ जो है ये 6 बेसिक WH क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा अलॉन्ग विद दैट जो लोग ये कहते हैं कि WH एक फैमिली है जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज हो सकते हैं, आ सकते हैं, वो कहते हैं कि व्हाट, व्हेन, वेयर, व्हिच, हु, हुम, हुज, व्हाई, हाउ लॉन्ग, हाउ फार, हाउ मच, हाउ मेनी एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारे जितने भी क्वेश्चंस हैं जिसके स्टार्ट में WH आ जाए, इन लोगों ने इसमें हुम और हुज भी शामिल किया है, हाउ लॉन्ग, हाउ फार, और इसके साथ साथ व्हाट फॉर, ये सारी चीज़ें उसने उसमें शामिल की है। तो WH फैमिली में सब आते हैं, लेकिन WH क्वेश्चंस में हमारे पास जो है वो बेसिकली सिर्फ 7 है और आज हम उसी 7 पे बात करेंगे। पहले जो मैंने डिटेल बताई वो आप लोग कन्फ्यूजन को दूर करना था कि बुक्स में की वजह से कंफ्यूज नहीं होना, लोकल जो बुक्स गाइड या वगैरह हमें मिलते हैं ग्रामर की, और वीडियो से कंफ्यूज नहीं होना। अथेंटिक सोर्सेज जितने भी है वो 7 बताते हैं कि बेसिक WH क्वेश्चंस जो है वो 7 है। WH क्वेश्चन का या फिर WH फैमिली का इस्तेमाल हम 2 तरीक़ों से बेसिकली करते हैं। एक तो हम जब कहते हैं कि WH क्वेश्चंस तो उसमें हम ज़रूर सवाल पूछेंगे, लेकिन अगर हम WH फैमिली के बारे में बात करें तो उसमें यही क्वेश्चन जो है सेंटेंस के स्टार्ट या फिर मिडल में इस्तेमाल होके हमें कंजक्शंस का काम भी देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर ये स्टार्ट में सवाल पूछते हैं तो इस तरह पूछेंगे कि विच वन इज़ योर पेन, तुम्हारा पेन इसमें से या इसमें से इनमें से कौन सा है, तो फिर ये विच जो है ये एक WH क्वेश्चन की जगह इस्तेमाल हुआ। लेकिन अगर सिर्फ फैमिली की बात करें और उसे यूसेज कंजंक्शन इज़ अ कंजंक्शन हम इसकी बात करें या इस्तेमाल करें, तो फिर हम फॉर एग्ज़ाम्पल इस तरह कह सकते हैं कि आई रीड द बुक और आई रेड द बुक विच यू हैव टोल्ड मी ऑफ,
میں نے وہ کتاب پڑھ لی جس کے بارے میں آپ نے مجھے بتایا تھا یا کہا تھا. تو سینٹینس کے مڈل میں وچ آ گیا. آئی ریڈ دا بک وچ یو ہیو ٹولڈ می آف, جس کے بارے میں آپ نے مجھے بتایا تھا. تو ادھر وچ جو ہے یہ ایک کنجنکشن کا کام کرے گا, ٹو سینٹینسز کو آپس میں جوڑے گا, ملائے گا, اور یہ ادھر WH کویشچن کا کام نہیں کرے گا. بیسک جو 7 ہمارے پاس WH کویشچن ہے اس میں سے پہلا جو WH کویشچن ہے وہ ہے وٹ. وٹ استعمال ہوتا ہے تھنگ کی پوچھنے کے لیے, کسی بے جان شے کی پوچھنے کے لیے یا آئیڈیا کے لیے. فار ایگزامپل واٹ از یور نیم, تمہارا نام کیا ہے. تو نام جو ہے یہ ایک آئیڈیا ہے, دکھائی نہیں دیتا, ٹچ بھی نہیں کیا جاتا, اس لیے اس کے لیے استعمال ہوا ہے. ایگزامپل نمبر 2, what do you have in your hand, تمہارے ہاتھ میں کیا ہے. مطلب the guy know کہ یہ ایک چیز ہے, بے جان چیز ہے اور تمہارے ہاتھ میں ہے, لیکن وہ جان نہیں رہا کہ کیا ہے, تو اس لیے وہ word استعمال کر رہا ہے. اور the third example is what do you mean, تمہارا مطلب کیا ہے. تو اس طرح کی چیزوں کے لیے ہم جملے کے سٹارٹ میں word استعمال کرتے ہیں. دوسرا ہمارے پاس WH کویشچن who ہے. who استعمال ہوتا ہے پرسن کے جاننے کے لیے. فار ایگزامپل who are you, تم کون ہو, یا who is that guy, وہ لڑکا یا وہ آدمی کون ہے. تو اگر آپ نے شخص کے بارے میں جاننا ہے آپ نے پھر ضرور who لگانا ہوگا. The third WH question is where. where استعمال ہوتا ہے پلیس کے لیے یا پوزیشن کے لیے. کوئی چیز کہاں واقع ہے یا کوئی چیز کہاں رکھی گئی ہے, یا تم کہاں رہتے ہو. فار ایگزامپل where do you live اور where do you stay, تم کہاں رہتے ہو یا تم کہاں رہتے ہو, وہی stay رہ رہے ہو. ایگزامپل نمبر 2, where is your father, تمہارا والد صاحب کہاں ہے, تمہارے ڈیڈی کہاں ہے. تو جگہ معلوم کرنے کے لیے تمہارے فادر کی میں ویئر استعمال کر رہا ہوں, یا جہاں تم رہ رہے ہو اس جگہ کی معلومات کے لیے میں ویئر استعمال کر رہا ہوں. The fourth WH question is when. when کی استعمال ہم ٹائم کے لیے کرتے ہیں, کون سا وقت یا کب, یہ جس طرح بھی جو بھی سوال اس میں آ جائے وہ ہم انگلش میں when سے سٹارٹ کریں گے. فار ایگزامپل when you will leave, تم کب جاؤ گے. تو یہ سوال ہم کب کے لیے استعمال کر رہے ہیں, ہم وقت جانا چاہتے ہیں اس لیے ہم when استعمال کر رہے ہیں. ایگزامپل نمبر 2, when is the concert, محفل کب سجے گی یا پروگرام کب شروع ہوگی یا کب ہے. تو ہم پروگرام کی وقت جاننے کے لیے کہہ رہے ہیں یا پوچھ رہے ہیں کہ when will it start یا when will it get started, یہ کب شروع ہوگی, ہم when استعمال کر رہے ہیں. The fifth WH question is why. why ہمارے پاس ریزن کے لیے استعمال ہوتا ہے, کسی چیز کی وجہ معلوم کرنے کے لیے ہم why استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل why did you come late, تم لیٹ کیوں آئے, تم لیٹ کیوں آئے, یہ وجہ جاننے کے لیے میں why سے سوال پوچھ رہا ہوں اور جاننا چاہتا ہوں. ایگزامپل نمبر 2, why are you so weird, تم اتنے عجیب اور غریب کیوں ہو, تم ایسے کیوں ہو. تو یہ بھی میں وجہ جاننا چاہ رہا ہوں, اس لیے I'm using why here in the start of the sentence or the question. اس کے بعد 6th جو ہمارے پاس WH question ہے وہ ہے which. which ہم استعمال کرتے ہیں چوائس کے لیے, وہ انسانوں میں ہو یا جانوروں میں ہو یا پھر نان لیونگ تھنگ میں ہو. اگر کوئی چیز میں آپ نے آپشنز رکھنی ہے یا آپشن ہے تو اس آپشن میں سے ایک کو پک کرنے کے لیے آپ which استعمال کرتے ہو چوائس کے لیے. فار ایگزامپل which school do you go to, تم کون سے اسکول جاتے ہو. So there are a lot of schools in the city or in the town, لیکن میں آپ کے اسکول کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. یا which food would you like, کون سا کھانا چاہیں گے آپ. The last WH question is how. ہمارے پاس سب سے لاسٹ میں جو ہم ادھر پڑھ رہے ہیں وہ how ہے. اس میں کنفیوژن کی کوئی بات نہیں کہ how کی اسپیلنگ H اور W ہے, یہ WH سے سٹارٹ نہیں ہوتا. تو جو بھی ہو اور جیسے بھی ہو اس میں WH ہے اور سوال بھی اسی طرح پوچھتا ہے. It used for conditions اور qualities, یہ کسی چیز کی کوالٹی یا کنڈیشن کے بارے میں یا جاننے کے لیے استعمال ہوتا ہے. فار ایگزامپل ہاؤ واز یور ڈے, تمہارا دن کیسے گزرا. تو یہ حالات پوچھ رہا ہے تمہارے دن کا. یا ہاؤ آر یو, تمہارے حالات کیسے ہیں, تم کیسے ہو. اگر وائی کا جواب ہم دے رہے ہیں کہ فار ایگزامپل وائی آر یو لرننگ انگلش, کیوں سیکھ رہے ہو,
تو آپ نے بتا دیا کہ مجھے آئی لو انگلش اینڈ دس وائی ایم لرننگ اٹ، اس لیے سیکھ رہا ہوں یا رہی ہوں. اس کے بعد آپ نے یہ سوال پوچھنا ہے فار ایگزامپل کہ ہاؤ ڈو یو لرن انگلش. پوچھ تو رہے ہو، آپ نے وجہ بتا دی، لیکن سیکھ کیسے رہے ہو؟ از اٹ فرام یوٹیوب اور آن لائن کلاسز اور فرام اے ٹیوٹر، ٹیچر سے سیکھ رہے ہو، یا آن لائن کلاسز لے رہے ہو، یا کسی بکس وغیرہ سے خود پریکٹس کر کے سیکھ رہے ہو؟ تو ادھر آپ نے وہ کنڈیشن بتانی ہے یا کوالٹی بتانی ہے، اچھے سے سیکھ رہے ہو یا برے سے. تو ہاؤ میں ہم اس طرح کے سوالات پوچھتے ہیں. سو ایٹ دا اینڈ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ آ گئی کہ WH کویشچن کسے کہتے ہیں یا پھر WH فیملی کسے کہتے ہیں. اس طرح اگر کوئی اور ٹاپک آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں مجھے بتا دے، اور چینل کو سبسکرائب کرے ضرور، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کرے. تھینک یو ویری مچ.